महीने में संसद में भी टेम्पल की मांग की गई है। हैकल सुलेमानी वो मुकद्दस इबादतगाह थी जिसे कौम बनी इसराइल के लिए हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने 2000 साल पहले तामीर करवाया था। द टेम्पल ऑफ सोलोमन यहूदियों की अजमत और तारीफ की एक निशानी थी, जहाँ वो इबादत और अपने अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि बरकातहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। आज इंशाअल्लाह जिस वीडियो पर रिएक्शन देने आ रहे हैं, नूर हदीस इनके चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को अंत तक देखिएगा। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस वीडियो के ज़रिए से हैकल सुलेमानी। हैकल सुलेमानी ये बहुत पुराना एक समझ लीजिए यहूदी की इबादत गाह थी, जो अपने वो सारे इबादत के काम अंजाम करते थे और वहाँ इबादत करते थे जाके, और वहाँ जो भी था मामला उनका यहूदियों का था वो। तो ये जब ये यहूदी लोग जब शिरक करने लगे या बुरे काम करने लगे, तो फिर जानते हैं फिर अल्लाह का अज़ाब आता है। और वो हैकल सुलेमानी जो था, वो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जो मतलब बनवाया था, उसको तामीर करवाया था, उसको 2 बार समझ तबाह किया गया है, 2 बार। तो आज हम लोग इसी टॉपिक पर बात करेंगे, इस वीडियो के ज़रिए से जानने की कोशिश करेंगे कि हैकल सुलेमानी क्या है और इसका क्या इतिहास है, और ये यहूदी यानी कि इजराइल है जो फ़िलिस्तीन मस्जिद अक्सा को क्यों शहीद कर देना चाहता है। तो आइए जानने की कोशिश करते हैं इस वीडियो के ज़रिए से। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, बड़ी बेहतरीन और इम्पोर्टेंट वीडियो है ये। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद बात करते हैं। इजराइल में थर्ड टेम्पल बनाने की मांग जी मार्च महीने में संसद में भी टेम्पल की मांग की गई है। हैकल सुलेमानी वो मुकद्दस इबादतगाह थी जिसे कौम बनी इसराइल के लिए हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने 2000 साल पहले तामीर करवाया था। द टेम्पल ऑफ सोलोमन यहूदियों की अजमत और तारीफ की एक निशानी थी, जहाँ वो इबादत और अपने मजहबी रस्म रिवाज को अंजाम दिया करते थे। लेकिन जब यहूदी शिरको बुत परस्ती और कुफ्र में मुब्तला हुए, तो अल्लाह के हुक्म से मुसलसल 2 बार यरूशलेम पर हमला हुआ और बख्ते नसर और टाइटस रूमी ने उनके इस हैकल को तबाह बर्बाद कर दिया। यहूदियों को फिलिस्तीन छोड़कर जाना पड़ा और उनका मुकद्दस संदूक ताबूत सकीना भी कहीं गुम हो गया। खुदावंद ने उन्हें अजाब का ऐसा मजा चखाया कि 2000 सालों तक यहूदी दर दर भटकते रहे और इस काबिल ना हो सके कि इस हैकल की दोबारा तामीर करे। लेकिन फिर साल 1948 में फिलिस्तीन की सरजमीन पर यहूदियों ने इजराइल नामक नाजायज रियासत को कायम किया। अब यहूदियों का मानना है कि आखिरी ज़माने में उनका एक मसीहा आएगा जो दोबारा इस दुनिया में यहूदियों की हुकूमत कायम करेगा। दरअसल उनका वो मसीहा इस्लाम धर्म के नज़दीक दज्जाल होगा, जो हकीकत में लोगों को गुमराह करने आएगा और यहूदी उसे अपना मसीहा मान लेंगे। लेकिन इससे पहले उन्हें तीसरे हैकल यानी थर्ड टेम्पल को बनाना होगा, क्योंकि थर्ड टेम्पल के बिना उनके उस मसीहा का ज़हूर नहीं हो सकता। इस हैकल में यहूदी दज्जाल के लिए तख्त दाऊद को भी शामिल करेंगे, ताकि उनका मसीहा आकर उस पर बैठे और पूरी दुनिया की बादशाहत हुकूमत यहूदियों को दोबारा वापस मिले। मुसलमानों के लिए थर्ड टेम्पल की तामीर क़यामत की एक बहुत बड़ी निशानी होगी, क्योंकि यहूदी बैतुल मुकद्दस को तोड़कर उसी जगह अपने हैकल को बनाना चाहते हैं, जबकि ये मस्जिद मुसलमानों के लिए किबलाए अव्वल और हरम शरीफ है, जहां रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अंबिया इकराम की इमामत की थी और यहीं से सफरे मिराज पर गए थे। इस्लामी रिवायतों में भी बैतुल मुकद्दस को क़यामत के करीब जंग का मरकज कहा गया है, जहां इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का लश्कर दज्जाली लश्कर से जंग करेगा और अक्सा की सरजमीन पर यहूदियों का कब्जा हो जाएगा, जो फितना और जंग का मरकज होगा। इस जंग को हदीस में अल मलहमा अल कुबरा कहा गया है और ईसाई इस जंग को बैटल ऑफ आर्मागेडोन के नाम से जानते हैं। इरशाद नबवी के मुताबिक ये जंग इतनी खूनरेजी होगी कि अगर किसी शख्स के 100 बेटे होंगे तो उनमें से 99 उस जंग में शहीद हो जाएंगे। अहदनामा कदीम के बुक ऑफ रिवॉल्यूशन, बुक ऑफ हिस्कीन, यूहन्ना और यहूदियों की किताब तालमूद में भी इस तीसरे हैकल की तामीर की बात लिखी गई है, जिसके मुताबिक मशरिक और मगरिब से यहूदी फ़लस्तीन में जमा हो जाएंगे तो खुदावंद की हुकूमत कायम होगी और यहाँ तीसरे हैकल की तामीर होगी, जो तारीख में बनने वाले गुज़िश्ता 2 हैकल से भी अजीम और अलीशान होगा। साल 1967 में एक इजरायली चीफ गैरशन सोलोमन ने टेम्पल माउंट नामी मूवमेंट की शुरुआत की थी, जिसका मकसद मस्जिद अक्सा को गिराना और वहाँ हैकल की तामीर कराना था। आज भी अमेरिका और यूरोपियन कंट्रीज इस ग्रुप को फंडिंग करती है और इजराइल आज काफ़ी एक्टिव इसमें हो चुका है। यहाँ तक कि इजराइल के ज़्यादातर पॉलिटिशियन इसी तंजीम का हिस्सा है। इजराइल का हालिया प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू भी हुकूमत में आने से पहले इसी तंजीम का हिस्सा था और उसे ज़ायोनिस्ट ने इसलिए हुकूमत में लाया था ताकि तीसरे हैकल की तामीर हो और उनका मसीहा मंजरे आम पर आए। यहूदियों का सबसे बड़ा रब्बी कहता है कि मसीहा को आने में देर हो रही है, लिहाजा तुम्हें और ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी ताकि जल्द से जल्द मसीहा सामने आ जाए।
اب یہودی پچھلے 76 سالوں سے ہیکل کے تیسرے تعمیر کے لیے تیاریاں کر رہے ہیں۔ انہوں نے تمام رسمیں، لوکیشن، ربیوں کا سلیکشن، ہیکل سلیمانی کا نقشہ، ہر ایک چیز کی تیاریاں کر رکھی ہے۔ اسی طرح کی ایک تنظیم سال 1987 میں بنائی گئی تھی جس کا نام ٹیمپل انسٹیٹیوشن تھا۔ اس تنظیم کو اسرائیل ایریل نامی یہودی ربی نے بنایا تھا۔ دوستو یاد رکھے کہ اسرائیل وہی شخص ہے جس نے اسرائیل کا کانسٹیٹیوشن یعنی سنویدھان لکھا ہے اور جس پر مصر میں دہشت گردی پھیلانے اور ٹیررسٹ گروپ کے ساتھ شامل ہونے کا الزام ہے۔ بہرحال ٹیمپل انسٹیٹیوٹ نام کی یہ تنظیم یہودی رسموں، قبالہ جادو اور تیسرے ہیکل کے لیے کیے جانے والے تمام ریچولز کو سر انجام دیتی ہے، جن میں لال بچھیا کی قربانی بھی شامل ہے اور جسے حال ہی میں اسی تنظیم ہی کی کوششوں سے امریکہ سے اسرائیل لا کر قربان کیا گیا تھا۔ ٹیمپل انسٹیٹیوٹ گوگل، یوٹیوب اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر اپنے پلانز کو کھلے عام اناؤنس کر کے لوگوں کو تیسرے ہیکل کی تعمیر کے اس کام سے جوڑتی ہے اور سوشل میڈیا پر کیمپین چلاتی ہے۔ تقریباً کچھ مہینوں پہلے اس تنظیم نے اپنے وائی ٹی ہینڈل پر یہ کہا کہ مسجد اقصیٰ کو گرانے اور تھرڈ ٹیمپل کو بنانے کی تیاریاں مکمل ہو چکی ہے اور اب وہ وقت آ چکا ہے کہ ہم اس کے لیے پوری طرح سے تیار ہیں۔ اسرائیلی آرکیولوجسٹ بیت المقدس کے اتہاس کو ختم کرنے کی گھنونی سازش کر رہے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق مسجد اقصیٰ کی بنیادوں میں کھدائی کی منصوبہ بندی کئی سالوں سے کی جا رہی ہے۔ اسرائیلیوں نے اقصیٰ کمپاؤنڈ میں قبۃ الصخرہ، سلوان اور حوض المقدس جیسے مقامات کے نیچے کھدائی کا جال پھیلا دیا ہے تاکہ ہیکل سلیمانی کے کھنڈرات کے نیچے اس سے جڑی ہوئی چیزیں تلاش کی جائیں، لیکن پچھلے 40 سالوں میں مسلسل کھدائی کے بعد بھی یہاں ہیکل کا ایک اینٹ یا پتھر بھی نہ مل سکا اور خود بڑے بڑے یہودی ایکسپرٹس کا یہ ماننا ہے کہ الاقصیٰ کے نیچے ہیکل کی بنیاد نہیں ہے اور در حقیقت 2000 سالوں پہلے سولومن ٹیمپل کہیں اور موجود تھا، لیکن یہ زائونسٹ یہودیوں کی ایک سوچی سمجھی سازش ہے تاکہ مسجد کے ایریا اور بنیادوں کو کمزور کیا جائے اور وقت آنے پر اسے آسانی سے شہید کرے۔ اسرائیلی اخبار اور کچھ رپورٹ میں بتایا گیا کہ زائونسٹ نے الاقصیٰ کمپاؤنڈ کے 40 سے 60 مقامات کو کھود ڈالا ہے اور مسجد اقصیٰ کی مغربی دیوار کے نیچے 600 میٹر کی ایک سرنگ مکمل کی ہے۔ اس کھدائی کے لیے آرکیولوجسٹ کا اینیول بجٹ $3 ملین ہے جسے زائونسٹ کے مختلف گروپ کی طرف سے ڈونیٹ کیا جاتا ہے تاکہ یہاں تیسرے ہیکل کی تعمیر کی جا سکے۔ رپورٹ کے مطابق پچھلے کچھ مہینوں سے بیت المقدس کے آس پاس میں یہودیوں نے جن حصوں پر غیر قانونی قبضہ کر رکھا تھا وہاں ان دنوں مسلسل خفیہ مذہبی میٹنگز کی جا رہی ہے۔ مختلف لیکڈ ویڈیو سے یہ پتہ چلتا ہے کہ مسجد اقصیٰ کے تہخانے میں یہودی بڑی تعداد میں جمع ہو کر اپنے مسیحا کی آمد کی دعا کر رہے ہیں۔ ہیکل سلیمانی کو تعمیر کرنا اور مسجد اقصیٰ کو گرانے کا مطلب مسلمانوں کے تیسرے سب سے مقدس مقام کو شہید کرنا ہے۔ آج فلسطین اور اسرائیل کے درمیان چل رہی جنگ اور فلسطینی مسلمانوں کی شہادت بھی اسی لیے ہو رہی ہے کیونکہ وہ مسجد اقصیٰ کے محافظ ہے۔ مسجد اقصیٰ کی شہادت پر مسلم امہ کا کیا رد عمل ہوتا ہے اس بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا، لیکن یہ تیسرے جنگ عظیم کی وجہ بھی ہو سکتی ہے جو بعد میں جنگ الملحمہ الکبریٰ یعنی آرمگیڈون کی جنگ کی شکل لے سکتی ہے جس میں کفار اور مسلم آپس میں لڑ پڑیں گے۔ حالات بتا رہے ہیں کہ آنے والا وقت مسلمانوں کے لیے آسان نہیں ہے۔ تو دوستوں یہ تھا ہمارا ریئیکشن جو ہم نے دیکھا ہیکل سلیمانی کا پورا اتہاس، 2 بار وہ بن کے 2 بار وہ سمجھو ٹوٹ چکا ہے۔ تو اسرائیل کا معاملہ یہی ہے کہ وہ مسجد اقصیٰ کو شہید کر دینا چاہتا ہے، وہاں پہ تھرڈ ٹیمپل بنانے کی اس کی کوشش یا امید یا جو بھی معاملہ ہے جو ہم لوگوں کو لگتا ہے وہ ہے یہ معاملہ۔ اب وہ اس کوشش میں کامیاب ہوگا ناکامیاب ہوگا یہ تو اللہ بہتر جانے۔ بہرحال اس وقت اگر دیکھا جائے تو ایران سے بھی جنگ چالو ہے، حزب اللہ سے بھی جنگ چالو ہے۔ ایک چھوٹا سا حزب اللہ ہے اور اسرائیل کو کڑی ٹکر دے رہا ہے، قابل تعریف ہے۔ ایران کی بھی قابل تعریف ہے۔ تمام گلف کنٹری سے تو بہتر ہیں یہ لوگ جو کم سے کم غزہ کے لیے بول رہے ہیں، حق کی جگہ آواز اٹھا رہے ہیں، تو یہ اچھی بات ہے۔ تو یہ تھا ہمارا ریئیکشن۔ امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر کریے گا۔ اب ہم آپ سے ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔